सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल केस की समाअत जारी। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने रिमार्क दिए कि मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल के तरीक़ेकार पर अदालत को मुतमईन करें। वकील ख्वाजा हारिस ने कहा कि मिलिट्री ट्रायल के तरीक़ेकार को दलाइल के दूसरे हिस्से में मुकम्मल बयान करूंगा। जस्टिस मसरत हिलाली ने कहा कि जो ऑफिसर ट्रायल चलाता है कोर्ट में वो खुद फैसला नहीं सुनाता। जिस ऑफिसर ने ट्रायल सुना ही नहीं वो कैसे फैसला देता होगा। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि मुझे इस शोबे में 34 साल हो गए, फिर भी खुद को मुकम्मल नहीं समझता। इस आर्मी अफसर को इतना तजर्बा और अबूर होता है कि सजाए मौत तक सज़ा सुना दी जाती है। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने इस्तफसार किया कि मिलिट्री कोर्ट्स में कैसे ट्रायल किया जा रहा है, अदालत को इसके तमाम मराहिल बताएं। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा कि फील्ड मार्शल में डिफेंस वकील होता है, वहाँ जज नहीं होते। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह आमद। मोहसिन नकवी ने सरबराह जेजुआई मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। खैबर पख्तूनख्वा खुसूसन कुर्रम में क़याम अमन के लिए इक़दामात पर भी गुफ्तगू हुई। छब्बीस नवंबर को इस्लामाबाद में डी चौक पर एहतजाज का केस। गिरफ्तार पीटीआई के 153 कारकुनान की जमानतें मंजूर, 24 कारकुनान की जमानतें मुस्तरद कर दी गईं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबू अल हसन जुल्करनैन ने जमानत बाद गिरफ्तारी की दरख्वास्तों पर फैसला सुनाया। एटीसी ने 5-5 हज़ार रुपए की मुचलकों के जमानतें मंजूर की। थाना सेक्रेटेरिएट के तमाम 25 मुलजिमान की जमानतें मंजूर की गईं। थाना कराची कंपनी के 48 मुलजिमान में से 43 की जमानतें मंजूर, 5 की खारिज की गईं। थाना तानौल के 7 मुलजिमान में से 2 की जमानतें मंजूर और 5 की खारिज की गईं। थाना I9 के 10 मुलजिमान में से 9 की जमानतें मंजूर कर ली गईं। कराची में शहीद मिल्लत ब्रिज के करीब वाटर टैंकर ने 3 मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया। ट्रैफिक हादसे में मोटरसाइकिल सवार 2 अफराद जाम बहक और 1 शदीद जख्मी। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक लाशों और जख्मी शख्स को जिना अस्पताल मुंतकिल कर दिया। दूसरी जाने मुश्तइल अफराद ने वाटर टैंकर को आग लगा दी। पंजाब और सिंध के मैदानी इलाके शदीद धुंध की लपेट में आ गए। हद निगाह सिफर होने पर मोटरवेज को मुतअद्दिद मकामात से बंद कर दिया गया। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक बंद कर दी गई। मोटरवे M4 पर पिंडी भटियां से फैसलाबाद तक ट्रैफिक का दाखिला ममनू। लाहौर से सियालकोट मोटरवे M11 को भी धुंध के बायस बंद रखा गया। शदीद धुंध के बायस लाहौर एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन भी मुतासिर हो गया। लाहौर में मेट्रो बस सर्विस बंद और इनलाइन ट्रेन भी ताखीर का शिकार हैं। मुसाफिरों को परेशानी का सामना। मुल्क भर में सर्दी की शिद्दत बरकरार। बर्फबारी के बायस पहाड़ों ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली। गिलगित बल्तिस्तान, KP और बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में पारा नुक्ता इंजमात से कई दर्जे नीचे आ गया। क्वेटा में दर्जा हरारत -2 और इस्लामाबाद में 0 रिकॉर्ड किया गया। लाहौर में पारा 5, कराची 1, पेशावर और मुजफ्फराबाद में 2 रिकॉर्ड और लेह में सबसे ज़्यादा सर्दी पड़ी जहां दर्जा हरारत -13 तक पहुंच गया। अनंतनाग और बारामूला में दर्जा हरारत -5 तक गया। जम्मू, श्रीनगर और शोपियां में पारा -4 रिकॉर्ड किया गया। मरियम नवाज बानी PTI बनने की बजाय अवामी मसाइल पर तवज्जो दें। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला पंजाब के बयान पर रद्द-ए-अमल। बैरिस्टर सैफ का कहना था कि बानी PTI शरीफ खानदान के आसाब पर सवार हैं। शरीफ खानदान को ख्वाब में भी बानी PTI नजर आते हैं। पंजाब का पैसा आवाम पर खर्च होने की बजाय लंदन मुंतकिल हो रहा है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में आवाम का पैसा आवाम की फलाह बहबूद पर खर्च किया जा रहा है। उनका कहना था कि वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की क़यादत में KP पहला कर्ज उतारने वाला सूबा बन गया। जो लीडर सरदर्द के इलाज के लिए भी लंदन जाता हो वो आवाम के लिए क्या करेगा। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर का दौरा ईरान। मशहद में खरासान रिजवी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर मोहन दास तवक्कल ज़ादा से मुलाकात। तिजारत, सरमायाकारी और 2 तरफा इक़्तिसादी ताउन को मजबूत बनाने पर तफसीली तबादला ख्याल। गवर्नर पंजाब का कहना था कि पंजाब और खरासान रिजवी के दरमियान तिजारती वफूद के तबादले होने चाहिए।
ایرانی تاجر پاکستان میں توانائی، ٹیکسٹائل، آلات جراحی اور زراعت کے شعبوں میں سرمایہ کاری کے مواقع تلاش کر سکتے ہیں۔ کوئٹہ سنجیدگی کی کوئلہ کان میں پھنسے کارکنوں کو تاحال ریسکیو نہ کیا جا سکا۔ لیویز اور مقامی انتظامیہ کے ساتھ محکمہ پی ڈی ایم اے کی ٹیمز بھی ریسکیو کے عمل میں مصروف۔ ریسکیو کے مطابق کان میں گیس ہونے کے باعث پی ڈی ایم اے کے 2 ریسکیو اہلکار بے ہوش ہو گئے۔ کارکن 4200 فٹ گہرائی میں پھنسے ہوئے ہیں۔ مائنس انسپیکٹر کے مطابق 13 کارکن اندر موجود ہیں۔ امریکہ اور برطانیہ میں برف باری سے معمولات زندگی مفلوج۔ امریکہ کی 7 ریاستیں شدید برف باری سے منجمد۔ ٹیکساس سے ٹینیسی تک برف کی تہ جم گئی، سڑکیں بند، ریلویز کا نظام درہم برہم، ہزاروں پروازیں منسوخ ہو گئی۔ امریکی محکمہ موسمیات نے مزید برف باری کا الرٹ جاری کر دیا۔ ادھر شمالی آئرلینڈ سمیت پورے برطانیہ میں اتوار تک مزید برف باری کی وارننگ۔ ڈیون، ڈورسیٹ اور سمرسیٹ کے علاقے برف سے ڈھک گئے، شاہراہیں بند، پروازیں اور ریلوے کا نظام متاثر۔ اسکاٹ لینڈ میں اسکول بند، مڈ لینڈز، مشرقی انگلینڈ، یارکشائر اور جنوب مغربی اسکاٹ لینڈ میں یلو وارننگ جاری۔ اور متحدہ عرب امارات نے شہریوں کے لیے نئے قوانین متعارف کروا دیے۔ والدین کا خیال نہ رکھنے پر 75 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا۔ سرپرست کے بغیر بچے کو سفر پر لے جانے پر بھی جرمانہ ہوگا۔ بچوں کی تحویل سے متعلق قوانین کی خلاف ورزی پر سزائیں ہوں گی۔ نئے قوانین کے تحت بچوں کی تحویل کی عمر 18 سال کر دی گئی۔ جائیداد کو نقصان پہنچانے پر بھی 1 لاکھ درہم تک جرمانہ یا قید ہوگی۔ منگنی ٹوٹنے پر 25,000 درہم کے تحائف قابل واپسی ہوں گے۔ قوانین کا اطلاق 15 اپریل سے نافذ العمل ہوگا۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں دھند کے ڈیرے، فلائٹ آپریشن متاثر۔ لاہور میں میٹرو بس سروس بند، اورنج لائن ٹرینیں بھی ہوئی تاخیر کا شکار۔ حد نگاہ انتہائی کم ہونے پر موٹر وے کے مختلف سیکشنز بھی بند کر دیے گئے۔ لاہور اسلام آباد موٹر وے M2 دھند کے باعث ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند۔ موٹر وے M3 پر لاہور سے درخانہ تک ٹریفک معطل۔ موٹر وے M4 پر پنڈی بھٹیاں سے گوجران تک گاڑیوں کا داخلہ ممنوع۔ لاہور سیالکوٹ موٹر وے M11 کو بھی دھند کے باعث مکمل بند کر دیا گیا۔ موٹر وے پولیس کا شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کا مشورہ۔ دوسری جانب ملک بھر میں سردی کی شدت بھی برقرار۔ پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ گلگت بلتستان، KP اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں پارہ نقطہ انجمان سے بھی کئی درجے نیچے آ گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا نام لیے بغیر PTI رہنماؤں پر طنز۔ بولی فٹ اینڈ ماؤتھ کی بیماری انسانوں میں بھی ہوتی ہے۔ ان کا جب منہ کھلتا ہے تو گالی نکلتی ہے اور قدم ملک کے خلاف اٹھتا ہے۔ ہم صرف جانوروں کا نہیں، سیاسی جماعتوں کو لاحق بیماری کا بھی علاج کریں گے۔ سڑکوں سے ترقی نہ ہونے کے سوچ پر حیرت ہے۔ سمجھ نہیں آتی ان باتوں پر روئیں یا ماتم کریں۔ پچھلی حکومت نے 4 سال میں کچھ نہیں کیا، اب صرف 9 ماہ میں معیشت کی ڈوبتی کشتی سنبھلنے لگی ہے۔ اچھی خبریں آ رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے پاک پتن میں تقریب کے دوران لائف سٹاک کارڈ کا اجرا کر دیا۔ خواتین سمیت 90,000 فارمز کو فی مویشی 27,000 روپے بلا سود قرض ملے گا۔